सहारा चाहिए सरकार, जिंदगी में इनकलाब पैदा कर ले। सरकार पीर हुजूर गौसुल आजम दस्तगीर हम सब के बड़े पीर साहब फरमाते हैं अपने मलफूजात में, जिसको अपने अल्फाज के जामे में अर्ज कर रहा हूँ, कि बनी इसराइल में एक आबिद था, बड़ा नेक और परहेजगार था। एक खूबसूरत औरत थी जिसका जिस्म बेचने का, जिस्म फरोशी का कारोबार था। वो ज़िना करती करवाती थी और उसका कारोबार ही वो था। ज़िना की कीमत ले लेकर वो इतनी मालदार हो गई थी कि उसने ज़िना करने के लिए सोने का पलंग बना रखा था और बहुत बड़ी कीमत वो लोगों से ज़िना की लेती थी अपने जिस्म को बेचने के लिए। एक दिन उस राहिब ने उसकी तरफ देखा, देख करके उसके फरेब में मुब्तला हो गया। उसके पास जाके कहा कि तू कितनी कीमत लेती? उसने कीमत बताई तो सारी जिंदगी के नजराने जो लोगों ने उसको दिए थे सब समेट कर उसकी झोली में डाल दी। जैसे उसकी झोली में डाला, उसने अपने कमरे में उसको ले गई, सोने के पलंग पे वो चढ़ा। उस औरत ने अपने जिस्म पर उसको काबू दिया। जैसे ही जिस्म पे काबू दिया, उसके दिल में, उस राहिब के दिल में अल्लाह का खौफ उसको कचोके देने लगा। खुदा की खशियत उसको बेचैन करने लगी और अचानक राहिब के दिल में ख्याल आया कि अल्लाह देख रहा है। मेरी बहनों, याद रखो, गुनाह से बचना अपने बस की बात ही नहीं है। अगर गुनाह से बच रहे हैं, ये सिर्फ अल्लाह का खास करम है। उसका करम है कि वो बचा लेता है, वरना इस पुरफतन माहौल में कौन बच सकता है गुनाह से। जो बचे हैं उन पे अल्लाह का खास करम है, और जो नहीं बचे हैं अल्लाह हम सब पर करम फरमा कर हमें सच्ची तौबा की तौफीक देते। इस गुरूब आफताब के वक्त अल्लाह हमारे बुरे अमाल के सूरज को गुरूब कर दे। अल्लाह हम सब की मगफिरत कर दे। अल्लाह हम सब को माफ करे, हमारे माँ बाप को माफ करे, हमारी औलाद को माफ करे, दुनिया के तमाम मोमिनीन मोमिनात को माफ करे। जैसे ही वो आबिद सोने के पलंग पे चढ़ा और उसके जिस्म पे काबू पाया तो उसका पूरा बदन लरजने लगा। अल्लाह देख रहा है, अल्लाह देख रहा है, और हर वक्त अल्लाह देख रहा है। कभी भी हम अल्लाह की निगाहों से पोशीदा नहीं है। इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, अल्लाह तुम पर निगरानी फरमा रहा है। इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तअमलून, अल्लाह तुम्हारे एक एक पल की खबर रखता है। सोचो, टीचर देखे तो गुनाह नहीं करते, अब्बा अम्मा देखे तो गुनाह नहीं करते, अल्लाह देख रहा है और हम कितने गुनाह करते हैं। अफसोस, क्या हम अल्लाह के अजाब को बर्दाश्त करने की ताकत रखते हैं? हमारे जिस्म में इतनी कुव्वत है कि हम अल्लाह के अजाब को बर्दाश्त कर सके? नहीं नहीं, जब मर्द और पहाड़ खुदा का अजाब बर्दाश्त नहीं कर सकते तो सिनफ नाजुक औरत, वो औरत शौहर चिल्ला के डांट दे तो आंख में आंसू आ जाते हैं। मेरी बहनों, कितना कमजोर दिल है ना तुम्हारा। शौहर डांटे तो आंसू आते। बीवी शौहर से कहती है प्लीज आप मुझे डांटा ना करें, मुझे डांट बर्दाश्त नहीं होती। मैं सोचता हूँ कभी तनाई में, या अल्लाह ये औरतें कितनी नाजुक है, शौहर की डांट इनसे बर्दाश्त नहीं होती, अल्लाह का अजाब तुमसे कैसे बर्दाश्त होगा। जब वो 70 साल के लंबे लंबे बिच्छू तुम्हारे नाजुक जिस्मों को डसेंगे, तुम्हारी आंखें जहन्नम की आग से बहेंगी, तुम्हारे सर के बालों से तुम्हें बांध दिया जाएगा, तुम्हारे जिस्म को बिच्छू डसेंगे और जहन्नम की आग में तुम्हें जलाया जाएगा। यह कहानी किस्सा नहीं है कि जिसमें तुम हंस करके गुजर जाओ। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मैंने जहन्नम में सबसे ज्यादा अगर किसी को देखा है तो औरतों को देखा। जिन औरतों के कदमों के नीचे जन्नत है, वो औरतें बदअमालियों की वजह से जहन्नम में जा रही। उस आबिद के दिल में ख्याल आया, अल्लाह देख रहा है। उस औरत से कहते हैं, औरत जितने पैसे मैंने तुझे दिए वो सब तेरे हैं, खुदा के लिए मुझे छोड़ दे, मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, मैं अल्लाह के अजाब को बर्दाश्त नहीं कर सकता, मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। उस औरत ने जैसी उसकी आओ फुगा सुनी, आओ बुका सुनी, कहा चल जा जल्दी निकल यहां से। कहते हैं बात जो दिल से निकलती है असर रखती है। उस राहिब और आबिद के दिल से बात निकली, वो भागता हुआ गया, अपने घर गया। इस लड़की ने सोचा ये एक गुनाह करते हुए इतना
میں نے تو ساری عمر ہی گناہوں میں گزار دی, میں نے تو ساری عمر ہی پاپ میں گزار دی. وہ اس لڑکے کو, مرد کو ڈھونڈنے لگی. لوگوں نے پتہ بتایا, ڈھونڈتے ڈھونڈتے گئی, اس کے محلے میں پہنچی تو پتہ چلا کہ اس شخص کو اس گناہ کا اتنا صدمہ ہوا کہ اسی صدمے میں اللہ کے خوف سے وہ مر گیا, اس کا انتقال ہو گیا. اس نے کہا ارے ایک گناہ کر بھی نہ سکا اور مر گیا اللہ کے ڈر سے. ہم نے تو پوری زندگی گناہوں میں گزاری. اس کی زندگی میں انقلاب آیا. اس نے سوچا کہ میں نے بھی توبہ کرنا ہے, اللہ سے معافی مانگنا ہے, خدا کو راضی کرنا ہے. اس نے توبہ کر لی, زنا کا دھندا چھوڑ دیا, سونے کا پلنگ چھوڑ دیا, ساری دولت چھوڑ دی, سب چھوڑ کر کے اس نے توبہ کر لیا. سوچا کہ کسی کے ساتھ شادی کرنا ہوتا تو اسی کے ساتھ کرتی, وہ نیک تھا. پھر اس نے سوچا کہ وہ تو انتقال کر گیا, اس کے بھائی کے ساتھ اس نے عورت نے شادی کر لی. شادی کر کے نیک بن کر رہنے لگی. غوث پاک فرماتے ہیں اللہ نے اس کے بعد اس کو 10 بیٹے عطا کیے. کتنے بیٹے؟ 10 بیٹے. توبہ کے بعد, نیک بننے کے بعد اس کو 10 بیٹے عطا کیے, اور 10 کے 10 بیٹوں کو اللہ نے اپنا مقبول بندہ بنایا. اللہ نے اپنا برگزیدہ بندہ. اور ان بچوں کو نیک کیوں بنایا, ان کو مقبول کیوں بنایا, ان کو برگزیدہ کیوں کیا؟ اس کی ماں کی توبہ کی برکت اللہ نے اس کے بیٹوں کو عطا فرمائی. پتا چلا کہ گناہ کی نحوست بھی اولاد تک پہنچتی ہے اور نیکیوں کی برکت بھی اولاد تک پہنچتی ہے. تمہیں اپنی اولاد کی بہت فکر رہتی ہے نا, بہت محبت ہے نا تمہیں اپنی اولاد سے. میرا بچہ مالدار رہے, میرا بچہ پرسکون رہے, میرے بچے کی زندگی اچھی رہی, یہی فکر ہوتی ہے نا ماں کو. گارنٹی سے بات کہتا ہوں میری بہنوں, نیک بن جاؤ, تم کہیں رہو گی, تمہاری اولاد کو کبھی کاٹا بھی نہیں چبھے گا, کیونکہ ماں کی نیکیوں کی برکتیں اولاد کو ملتی ہے. کیا تمہیں نہیں پتا سیدہ فاطمہ کی قیامت تک کی جتنی اولاد ہے انہیں سید کہتے ہیں, اور میرے نبی نے فرمایا فاطمہ کی قیامت تک کی اولاد پر اللہ جہنم کی آگ کو حرام کر چکا ہے. فاطمہ کی کوئی اولاد جہنم میں نہیں جائے گی. وجہ یہ ہے کہ فاطمہ نے ایسی نیکیاں کی ہے کہ قیامت تک کی اولاد کو نیکیوں کی برکت نصیب ہوتی رہے. دیکھو فاطمہ الزہرا کے بارے میں سرکار کہتے ہیں میری فاطمہ نے, میری بیٹی فاطمہ نے اپنی عصمت کی حفاظت کی, اس کی برکت سے قیامت تک فاطمہ کی ہر اولاد پہ جہنم کی آگ حرام ہو گئی. دیکھ رہی ہیں آپ. اور سیدہ فاطمہ کی اولاد کو پوری دنیا میں جتنی عزت ملتی ہے کسی کی اولاد کو نہیں ملتی. کیوں؟ یہ ماں کی نیکیوں کی برکت. تو ماں کی نیکیوں کی برکت اولاد کو ملتی ہے. نیک بنو, اور ریاکاری والی نیکی نہیں کہ ظاہر کو نیک بنایا اور اندر پاپ میں ڈوبے. نہیں نہیں, سچے نیک بنو, اندر سے نیک بنو, دل سے نیک بنو. دکھاوے کے نیک مت بنو کہ اوپر تو پردہ ہے اور نیچے پاپ کی تھیلیاں ہیں. نہیں نہیں, دل گندگی میں ڈوبے نہیں. میرے آقا فرماتے التقوی ہاں ہونا, اگر نیک بننا ہے تو دل سے بنو, ورنہ اپنے آپ کو بھی دھوکہ مت دو, دوسروں کو بھی دھوکہ مت دو. اللہ ہر وقت دیکھ رہا ہے. اللہ تعالیٰ کی پکڑ بڑی سخت ہے. اللہ سب سے پہلے مجھ گنہگار کو, دنیا بھر کا سب سے بڑا گنہگار تو میں ہی ہوں, اللہ سب سے پہلے مجھ گنہگار کو اور آپ سب کو بے حساب بخشے. ہم سب کو اللہ معاف کرے. استغفر اللہ ربی من کل